अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान चला गया, हमें सारे रोज़े अल्लाह ने हमें रखवा दिए। अल्लाह का शुक्र है कि सब ये अल्लाह की मेहरबानी की वजह से होता है। तो ईद आ गई है, आप सब लोगों को मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक हो। ये हमारे लिए बड़ा खुशी का दिन है और इसके साथ हमें अफसोस भी है कि मुसलमान सारे आपस में उलझे हुए हैं कि एक का मुंह मशरिक का, दूसरे का मगरिब को। अल्लाह हमें हर तरह के फितनों से बचा के रखे। और ये इज़राइल और अमेरिका वगैरह सारे बुरी तरह मुसलमानों के पीछे हैं। बज़ाहिर नज़र नहीं आता, लेकिन ये हिडन किस्म के एनिमीज हैं जिनसे अल्लाह हमें बचा के रखे। आप सब दुआ कीजिए कि सबको अल्लाह हिफ्ज़ मान में रखे, ख़ास तौर पे सारी उम्मत मुस्लिमा को इन फितनों से निजात दिलाए। तो मैं आपके पास हाजिर होता रहता हूँ। मुख्तलिफ तरह के टॉपिक होते हैं, छोटे छोटे। कुछ लोग देखते हैं, कुछ लोग नहीं देखते, क्योंकि अब मेरा ख्याल है 130 के करीब एपिसोड हो चुके हैं। लोग तंग भी आ जाते हैं। तो मैं तो हिम्मत करके करता रहता हूँ। कुछ मुझे पढ़ने का मौका मिल जाता है, कुछ रिव्यू हो जाता है। तो मैं तो कोशिश करता रहता हूँ। 1000 से ऊपर सब्सक्राइबर हो गए हुए हैं। मुझे उसका बेनिफिट, मैंने बेनिफिट के लिए किया ही नहीं। ना कोई पैसे का प्रॉब्लम है कि जी पैसे उससे मिलते हैं, ना उन्होंने देने हैं, ना मेरी ख्वाहिश है, लेकिन करता रहता हूँ। तो आज का मेरा ख्याल था कि ईद के मुनासबत से मैं करूँगा कि एक छोटा सा, मेरे अपने छोटे छोटे एक्सपीरियंस होते हैं, मैं देखता रहता हूँ। लोग आते हैं मेरे पास तो दुआ में मर्जी करते हैं। एक टॉपिक की दुआ में मर्जी करने वाला है। तो मैं मजाक मजाक से उनसे कहता हूँ, मुंह सीरियस रखता हूँ। मैं कहता हूँ देखें, दुआ में मर्जी आप नहीं कर सकते कि जी आप कहते हैं कभी कभी ले लेता हूँ दुआ, मैं कभी एक दिन नागा कर लेता हूँ, दवाई अच्छी नहीं होती। मैं कहा दवाई बेशक अच्छी नहीं है, लेकिन अगर लिखी जाती है, कोई लिखता है तो उसमें मर्जी नहीं चलेगी। तो मैं आमतौर पर मजाक से कहता हूँ कि 4-6 सूरतें हैं जिसके अंदर आप मर्जी कर सकते। एक तो यह है कि MBBS कर लें, कुछ स्पेशलाइजेशन कर लें, तो फिर आपको हक है, हम आपको कभी नहीं रोकेंगे कि आप खुद स्पेशलिस्ट हैं, आपको पता है, तो लिहाजा मर्जी क्या करनी है आपने। दूसरा मैं कहता हूँ ख्वातीन से कि अगर आपने मर्जी करनी है तो उसके लिए आपको हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान तलवार के जोर पे फतह करना होगा और झांसी की रानी या रजिया सुल्ताना बन के तख्त पे बैठना पड़ेगा, तभी आप मर्जी कर सकती हैं मर्दों को कि आप हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान फतह करके शहनशाह अकबर, जहांगीर बादशाह, औरंगजेब आलमगीर की तरह तख्त पे बैठे। तो मर्जी करें, हम आपको रोकेंगे नहीं। रोकना भी चाहेंगे तो डरते हुए नहीं रोकेंगे कि आप हमारा सर कलम कर देंगे। लिहाजा ये मर्जी वाली बात नहीं है। कुछ कॉन्सेप्ट हैं लोगों के कि मुझे ब्लड प्रेशर है डॉक्टर साहब, मैं कभी कभी लोपरीन लेती हूँ। और मैं कहता तो बंदी खुदा की, लोपरीन का ब्लड प्रेशर से क्या ताल्लुक है? ये आपका, ये कहाँ से कॉन्सेप्ट आपने लिया? लेकिन अपने आप नहीं, मैं सोचा ये खून पतला करती है। तो खून पतला करना को दूध में पानी मिलाने वाले करते हैं दूध को पतला। ये कोई एस्प्रिन दूध को, खून को पतला नहीं करती। इसका तो अपना एक्शन है प्लेटलेट के ऊपर, उसको इनएक्टिवेट करती है। फिर ये होता है कि मैंने सुनता रहता हूँ, कभी कभी आ जाते हैं कि जी मैं कोलेस्ट्रॉल की दवाई को पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन जिस दिन मैं खाना ज्यादा करता हूँ तो उस दिन मैं कोलेस्ट्रॉल की दवाई लेता हूँ। मैं कहा ये भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। फिर दूसरा ये है कि जैसे वो ख्वातीन कहती हैं कि मैं ब्लड प्रेशर कम करने के लिए लोपरीन लेती हूँ, 6 साल से ले रही हूँ और मैं ठीक हूँ। तो मैं कहता हूँ ये आपका कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये ठीक नहीं है। आपको दवा की जरूरत नहीं है, एहतियात किया करें, ये अच्छा नहीं है। और ये जो सिरा सीधी बात के ज्यादा खा के को दवाई लेना, ये भी ठीक नहीं है। फिर कॉन्सेप्ट है कि मैं रोज ब्लड प्रेशर देखती हूँ, रोज ब्लड प्रेशर की दवाई लेती हूँ, अगर ठीक है तो नहीं लेती, ये भी कॉन्सेप्ट ठीक नहीं है। हमें चाहिए कि उसकी रेगुलर दवा ले, ज्यादा डोज ना ले, कम ले, लेकिन रेगुलर ले। 365 दिन लेना है। ये लोग मेरे पास आते हैं ना कभी कभी दिखा के कि जी दवाई, आमतौर पे जब निकलने लगते हैं दरवाजे से तो दरवाजे से निकल के वापस आ जाते हैं, डॉक्टर साहब ये तो आपने बताया नहीं कितनी देर लेनी। मैंने कहा मैंने प्रिस्क्रिप्शन के ऊपर लिख दिया है, जो चीजें लिमिटेड टाइम के लिए हैं वो लिमिटेड टाइम के लिए लेते हैं। मैं लिख देता हूँ 10 दिन लेनी है, 2 हफ्ते लेनी है। लेकिन ब्लड प्रेशर की, शुगर की दवाइयां तो मैंने आगे लिखा नहीं। मैंने लिखा सुबह एक रोजाना सुबह लेनी है, ये दवाई रोजाना रात को लेनी है। तो मेरा तो यही है कि जब तक सुबह आ रही है आपने लेनी है। वो बस मुंह खुला कि इसका क्या मतलब है। मैं कहा इसका मतलब जो भी है, लेकिन अगर सुबह होती है तो आपने लेनी है, जो रात होती है तो लेनी है। कहते ये तो फिर रोज ही होती है। मैं कहता रोज लेनी है।
میں کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر کسی دن فیصلہ کرے، کئی ملکوں میں رات نہیں ہوتی، کئیوں میں دن دیر تک رہتا ہے، تو اس صورتوں میں مشکل ہوتی ہے، تو یہاں پہ تو ہمارا یہ ہے نہیں ہے، تو لہٰذا آپ نے نہ کا نہیں کرنا، ریگولر لینی ہے، تو پھر بڑا سوچتے سوچتے لوگ چلے جاتے ہیں۔ دوسرا یہ کولیسٹرول والا بھی کانسیپٹ نہیں ہے، میں پسند نہیں کرتا ہوں، میرے لیے نہایت ناپسندیدہ دوائیوں میں سے اسٹیٹن شامل ہے، کیونکہ میں کولیسٹرول کو اللہ کی نعمتوں میں شمار کرتا ہوں۔ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ میرے لیے سب سے اچھی دوائی جو کولیسٹرول لورنگ ہے نا، وہ ہے دوڑ، دھوپ اور دودھ۔ میں اس کو کہا کرتا ہوں کہ 3 دالیں ہیں، دال سے دوڑنا یعنی ایکسرسائز کرنا، واک کرنا، برسک واک کرنا، اور دھوپ میں، ٹھنڈی دھوپ میں بیٹھنا، اور دال سے دودھ پینا۔ اور جسم میں کولیسٹرول موجود ہو تو یہ دوڑ، دھوپ، دودھ استعمال کریں آپ، تو آپ کا کولیسٹرول جو، اور آپ کا وائٹامن ڈی وغیرہ کبھی زیادہ نہیں ہوتا، کنٹرول میں رہتا ہے۔ تو یہ بڑی اچھی چیز ہے جس کے لیے آپ کو کرنا چاہیے۔ تو یہ میرا جو بیسٹ انجیکشن میں کہا کرتا ہوں، میرے لیے سب سے بیسٹ انجیکشن شبنم ہے۔ میں نے آج تک کسی کو لکھی نہیں ہے، یہ جو ہماری جو وزن کی لورنگ ڈرگز ہیں ساتھ وہ کرتے ہیں نا، جو اس کے اندر استعمال ہوتی ہیں شوگر کے اندر، تو میں استعمال نہیں کرتا ہوں۔ میں کہتا میرے لیے تو سب سے اچھا ٹیکہ انجیکشن ڈیو ہے، شبنم ہے۔ شبنم میں ڈیو بنتا ہے، ڈی سے ڈائٹ کنٹرول کر لیں، ایکسٹریم لیول پہ بے شک کریں، ایکسرسائز کریں اور ویٹ کم کریں، اور اگر ہو سکے تو سگریٹ نہ پیے۔ یہ بیسٹ دوائیاں ہیں آپ کی صحت کے لیے، اس سے اچھی دوائیاں کوئی آئی نہیں ہیں۔ دوسرا میں آپ کو ویسے وارننگ دے رہا ہوں کہ ہمارے پاس بڑا بلڈ پریشر کی دوائیوں میں کافی سارے گروپس ہیں جو کہ تقریباً ہر ڈاکٹر ہی لکھتا ہے۔ اے سی آئیز ہیں، یہ اینجوٹینسن کنورٹنگ انزائم انہیبیٹر ہیں، جیسے کورسل ہو گئی ہے اور رینیٹیک ہو گئی ہے، اور یہ اس طرح کی اس گروپ کی، اور اینجوٹینسن ریسپٹر بلاکرز ہیں جس میں والسارٹن ہے، طرح طرح کے سارٹنز ہیں، یہ ایزی ڈے، زیور، سارے یہ اینجوٹینسن ریسپٹر بلاکرز ہیں، بڑی ونڈرفل ڈرگز ہیں، بہت ہے، ہم بہت استعمال کرتے ہیں، لیکن کوشن ہے کہ چائلڈ بیئرنگ ایج میں بالکل نہیں لینی۔ یہ آپ کو پتہ نہیں چلتا، کل کنسیپشن ہو جائے تو پھر آپ اگر لے رہے ہیں تو جو بچے کو بہت irreversibly ڈیمیج کر دیتی ہے، کڈنی ڈیولپ نہیں کرتے، اور رینل گردے کہتے ہیں، گردے ڈیولپ ہی نہیں ہوتے، تو گردے ڈیولپ کے بعد بچہ کیا کرے گا؟ تو یہ اس عمر میں ان کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ فریکوینٹلی ہم دیکھتے ہیں، پھر ہم وارننگ دے کے بند کرتے ہیں کہ یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ کو خیال رکھنی چاہیے۔ مرضی کر سکتے ہیں، وائٹامنز میں مرضی کر سکتے ہیں، پین کلر حتی المقدور نہ لیں، بہت اچھی بات ہے، اس میں کم سے کم لیں، اس سے بھی اچھی بات ہے اگر زیادہ نہ لینا جو ہے نا بہتر ہے۔ تو یہ ہے کہ جو چیزیں وائٹل ہیں وہ لینی ہیں، جیسے کسی کو اینٹی بائیوٹک شروع کی ہے تو وہ اس کو لینی ہے، اس سے مرضی نہیں کر سکتی میں نے دو ٹائم چھوڑ کے پھر لے لی، پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہر دوائی کی ہاف لائف ہوتی ہے، میں نے پہلے بھی ایک بار بتایا تھا۔ ہاف لائف کا مطلب یہ ہے کہ دوائی کی زندگی جسم میں کتنی ہے، وہ ہاف لائف کو کتنی دیر میں آدھی دوائی جسم سے نکل جاتی ہے، اس کو ہاف لائف کہتے ہیں۔ کسی دوائی کی ہاف لائف اگر 3 سے 5 گھنٹے ہے، اس کا مطلب 5 گھنٹے میں آدھی دوائی جسم سے نکل جائے گی، باقی آدھی اگلے 5 گھنٹے میں نکل جائے گی، تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے 12 گھنٹوں میں جا کے دوائی کی لیول جسم میں بالکل کم ہو جاتا ہے۔ ایسی صورتوں میں آپ ایک بار نہیں لے سکتے، 2 بار ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی میں ایک بار، آپ نے 2 بار کہا، میں ایک بار لے رہی ہوں۔ میں کہ اس کی ہاف لائف، کھانا کتنی بار کھاتی ہیں کہ جی 3 بار، تو میں کہ ایک ہی بار کھا لیا کریں۔ وہ کیسے، پھر وہ شام کو بھوک لگتی ہے۔ میں اسی طرح دوائی بھی آپ اگر ایک ٹائم لیں گی تو شام تک اس کا اثر زائل ہو جائے گا۔ اتنی دیر میں جو جراثیم اپنے آپ کو وہ عادی بنا لیتے ہیں، ریزسٹنٹ ہو جاتے ہیں، پھر افیکٹو نہیں رہتی۔ تو کچھ دوائیوں میں کانسیپٹ ہے، خاص طور پہ وائٹامنز ہیں، پین کلرز ہیں، ان میں آپ اپنی مرضی کر سکتے ہیں، لیکن جو وائٹل دوائیاں ہیں اس میں نہیں ہے۔ کسی کو کلاٹ ہے خون کے اندر، کوئی کسی کا سٹینٹ پڑا ہوا ہے، اس کو ڈوئل اینٹی پلیٹلیٹ دے رہے ہیں، اسپرین بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ کلوپیڈوگریل بھی دے رہے ہیں، اور دوسری بھی چیزیں کبھی کبھی ساتھ دیتے ہیں، تو ان میں آپ مرضی نہیں کرتے، کیونکہ چند دن کی غلطی سے وہ سٹینٹ پڑا ہوا کلاٹ ہو جاتا ہے اس کے اندر، وہ آئی ایس آر ہو جاتا ہے، انسٹنٹ ریسٹینوسس ہو جاتا ہے، اور پھر ہارٹ اٹیک کا رزلٹ بنتا ہے۔ تو ان چیزوں میں مرضی نہیں کرنی۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، عید میں آپ کی خوشیوں میں سب کو شامل کریں، غریبوں کو بھی شامل کریں، اپنے اہل و عیال، اپنے سارے جو اقربین جس کو کہتے ہیں،
قریبی لوگ ہیں ان کو بھی شامل کریں، اور اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.